जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट M.A. खोखर, सिटी न्यूज़ इस्लामाबाद से। नाजरीन, जैसा कि इस वक्त पाकिस्तान बहुत बड़े अजाब से गुजर रहा है, अजाब वो है जो सैलाब की सूरत में आया हुआ है। मेरी तमाम पाकिस्तान के नाजरीन से दरख्वास्त जाए, ये अल्लाह की तरफ से हमारे ऊपर अजाब है। ये अजाब किस करतूतों की वजह से आते हैं और अल्लाह ताला की नाराजगी क्यों होती है, पैदा होती है, जब अल्लाह की मखलूक अल्लाह के अहकामात से हट जाए। इसमें बशमूल अवाम और हमारे हुक्मरान सभी शामिल हैं, जिन्होंने अपने अल्लाह के अहकामात को ठुकराया, उनको मानने से इनकार किया और अल्लाह के अहकामात के खिलाफ मखलूक खुदा के साथ ज्यादतियां और मखलूक खुदा ने अपने आप के साथ ज्यादतियां शुरू कर रखी, जिसकी वजह से इस वक्त पूरा पाकिस्तान सैलाब नहीं अजाब में डूबा हुआ है। हमारी दरख्वास्त है, हाथ बांध कर दरख्वास्त था कि ये खुदादाद मुमलकत पाकिस्तान, जिसका नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया था, इसमें बसने वालों को अल्लाह और अल्लाह के अहकामात के मुताबिक चलना था, मगर उससे हम हट चुके हैं। इस वक्त जिधर देखो चोरा चकारी, हेरा फेरी, जनाकारी, शराब नोशी, तमाशबीनियां, हराम जदगियां, जाल साजियां, जायज और नजायज हुक्मरानियां और अवाम के वो करतूत जो नाकाबिले बर्दाश्त मेरे अल्लाह रब्बुल इज्जत को है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने हमें अजाब में मुब्तला कर दिया। और इस वक्त पाकिस्तान तकरीबन जो है वो पानी की नजर हो चुका और बह चुका है। खुदा के लिए अपना किबला दुरुस्त कर लो, अल्लाह की ये निशानियां हैं। आज हम इस पे बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट राना शम्स इमरान साहब, जिनकी पाकिस्तानी माशरे पे, पाकिस्तान की तारीख पे, पाकिस्तान के हालात और वाकयात पे बड़ी गहरी नजर होती है। ये कालम निगार भी हैं, बड़ा अच्छा लिखते भी हैं। इनसे बात करते हैं। राना साहब, इस अजाब इलाही से छुटकारा करने का कौन सा तरीका है? जी तो नाजरीन, हम चलते हैं राना इमरान शम्स की तरफ। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। शुक्रिया खोकर साहब, आपने मुझे आज के इस प्रोग्राम में इनवाइट किया। खोकर साहब, पहली बात तो यह है कि ये अजाब इलाही नहीं है, ये आपकी नलायकियाँ हैं। जब नलायकियाँ बढ़ जाती हैं तो वो अजाब बन जाते हैं, लेकिन आप इसको अजाब इलाही नहीं कह सकते। अल्लाह ताला ने आपको, इंसान को बाशऊर बनाया है, अक्ल फ़हम अता फरमाई है कि अपने मामलात को ऐसे तरीके से पाए तकमील तक पहुँचाएं। हम 78 साल से सुनते हैं कि इंडिया पानी रोक रहा है, इंडिया पानी छोड़ रहा है, लेकिन हमारी कारकर्दगी सिफर है। अभी भी आप देख लें, हमारे जो ऊपर मुसल्लत किए गए हैं लोग, वो अभी भी ये बात कहते हैं कि डैमों की जरूरत नहीं है, नहरों की जरूरत नहीं है, और साथ ये कहते हैं कि हमने 12 अरब डॉलर का पानी समुद्र में डाल दिया है, हमने 16 अरब डॉलर का पानी समुद्र में डाल दिया है। उससे इन लोगों को कोई इससे गर्ज नहीं है कि मुल्क तरक्की करता है या नहीं करता। इनको कोई गर्ज नहीं है कि अवाम इससे फैज़याब होती है या इसके अजाब में मुब्तला होती है, उसके नुकसानात होते हैं तो होए, इनको कोई गर्ज नहीं है। वो कहते हैं ना कि अजाब आएंगे, आफात आएंगे तो डॉलर आएंगे। ये इस माटो पे अमल कर रहे हैं जो हमारे ऊपर मुसल्लत हैं। आप डैम नहीं बनाते। अभी आप देख लें कि 56 में के बाद से कोई डैम नहीं बने जो काबिल जिक्र हों। चाइना ने दुनिया का एक बहुत बड़ा डैम बनाया है। वैसे उसके डैमों की जो काबिल जिक्र डैम है चाइना के, वो 56,000 से ऊपर हैं। लेकिन अब उसने एक और डैम जो बनाया है, जो इंडिया का जो दरिया है ब्रह्मपुत्र, उसके ऊपर, उसके मंबे पे जो डैम बनाया, वो एक और उससे भी बड़ा डैम बन रहा है, जो दुनिया के सबसे बड़ा इन्होंने बनाया, उससे भी बड़ा डैम बन रहा है। तो क्या ये लोग, ये कौम बेवकूफ है? हम अक्लमंद हैं बहुत ज्यादा
کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے, لوگ یہ ڈیم بنا رہے, یہ بیوقوف لوگ ہیں. تو عوام, اس میں عوام کا نقصان ہو رہا ہے, حکومتی لوگوں کا نقصان نہیں ہوتا ہے. ان کو پتا ہے کہ جتنا نقصان ہوگا, جتنے افراد مریں گے, جتنا ان کا نقصان ہوگا قوم کا, اتنا ہی ان کو امداد ملے گی باہر سے, اتنے ہی امداد لینے میں ان کو آسانیاں پیدا ہوں گی. اور وہ امداد انہوں نے کہاں استعمال کرنی ہے وہ آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. یورپ میں, مڈل ایسٹ میں انہوں نے اپنے بینک بیلنس بنانے ہیں, اپنی جائیدادیں خریدنی ہیں. یہ کہاں سے آئیں گی بھائی؟ یہ امداد آئے گی تو آئے گی, یا پھر یہ قرضہ لیتے ہیں ہمارے سر کے اوپر, قوم کے سر کے اوپر, جس کو اتارنا ہم نے ہوتا ہے, انہوں نے نہیں اتارنا ہے. انہوں نے تو اپنی جائیدادیں بنانی ہیں. تو کھوکھر صاحب, عذاب رانا صاحب میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں. 10 منٹ کا پروگرام ہے, 5 منٹ گزر گئے ان حکمرانوں کے کرتوتوں کو حکمرانوں کی کرتوت بتاتے ہوئے یا ان کی نااہلیاں بتاتے ہوئے. میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ خالی حکمران ہی اس چیز کے موجب الزام نہیں ٹھہرائے جا سکتے, اس میں ہمارا پورا معاشرہ شامل ہے. آپ نے فرمایا کہ یہ اللہ کا عذاب نہیں ہے, یہ ہماری نالائکیاں ہیں. آپ کو پتا ہے کہ اللہ رب العزت بڑی ہی جبار اور قہار ذات ہے. جب اللہ کی حکمرانی ماننے سے کوئی بھی عوام انکار کر دیتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسی شکل میں عذاب نازل کرتا ہے. بھائی اس سے پہلے کیوں نہیں ایسے عذاب نازل ہوئے تھے؟ اس سے پہلے بھی سیلاب آیا کرتے تھے. لہٰذا میری گزارش یہ ہے کہ اس عوام الناس میں جو خامیاں پائی جاتی ہیں اور جس عوام الناس کے پاؤں پہ کھڑے ہو کے یا ووٹ لے کر یہ حکمران آتے ہیں وہ اسی عوام میں سے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہماری عوام بشمول وہ بنے ہوئے حکمران سارے ہی اس میں شامل ہے. تو اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے, توبہ طیف کرنے کے لیے, ان عذابوں سے بچاؤ کے لیے ہمیں اپنے رب العالمین کے ساتھ کیا بات کرنی چاہیے, کون سی معافیاں مانگنی چاہیے, کیسے اپنا قبلہ درست کرنا چاہیے, اس میں روشنی فرمائیے گا. 3 منٹ آپ کے پاس ہے سر. سر پہلی بات تو جو آپ نے یہ کہی ہے نا کہ لوگوں کا بھی شمار ہے, پہلی بات یہ ذہن میں رکھ لیں کہ آپ کے ووٹ سے کوئی حکومت نہیں آتی. یہ ذہن میں رکھ لیں, آپ اس غلط فہمی سے نکل جائیں آپ کہ آپ کے ووٹ سے کوئی حکومت بنتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ عوام کی آپ نے بات کی کہ عوام کا بھی اپنا قصور ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم بھی جب گزر جاتا ہے نا ٹائم تو پھر ہم اشاش بشاش ہو جاتے ہیں. ہم آگے کی پلاننگ ہم بھی نہیں کرتے کہ ہم نے اپنے آپ کو کیسے ڈیفینڈ کرنا ہے. ہم بھی عوام بھی سارا حکومتوں کے اوپر نظر رکھ کے بیٹھ جاتی ہے کہ حکومت ہمارے لیے کچھ کرے گی. اگر حکومت نہیں کر رہی, جو جیسے کہ سب کو پتا ہے کہ آپ کے لیے کچھ نہیں کر رہی ہو, تو آپ کو خود ہی اپنے اسباب کو بچانا ہے, اپنی زندگیوں کو بچانا ہے, اپنے بچوں کو بچانا ہے. اس کے لیے آپ نے خود بھی پلاننگ کرنی ہے. اجتماعی طور پر ہماری کوئی پلاننگ نہیں ہے, آپس میں بھی عوام بھی ایک دوسرے سے انٹلیکچوئل نہیں ہے. اب آپ نے بات کی ہے کہ اللہ کو کیسے راضی کرنا, تو دیکھیں اللہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے تمام احکامات آپ تک پہنچا دی ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دین مکمل کر کے آپ کو دے دی ہے. تو آپ اللہ کے احکامات پر, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق عمل پیرا ہو جائیں, اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام کے رکھیں, نبی پاک کے احکامات کو سامنے رکھیں اور اللہ سے توبہ طائب کریں. جو اللہ کے حقوق ہے وہ ادا کریں. آپ اللہ کے حقوق اگر جب تک ادا نہیں کریں گے تو آپ ایسے ہی لوگ آپ کو پھر مسلط رہیں گے قوم کے اوپر. جی بہت شکریہ رانا عمران صاحب, آپ کا بہت خوبصورت میسج بھی عوام تک پہنچ گیا. بہت اچھا پوائنٹ آف ویو ہے آپ کا. میری گزارش ہے اپنے ناظرین سے, مملکت پاکستان میں رہنے والوں علماء کرام سے, عام آدمیوں سے, پڑھے لکھوں سے, جاہلوں سے, ان پڑھوں سے, اس ملک کے تمام باسی جو رہتے ہیں اس ملک میں, اس وقت کا کوئی بھی کسی کو یہ نہیں پتا کہ ہمارا اصل قبلہ کس طرف ہے. یہ جو ہم عبادات, نفلی عبادات کرتے ہیں یا فرضی عبادات کرتے ہیں, شاید یہ بھی ہم ایکسرسائز کی طرح کرتے ہیں, دل و جان سے اپنے رب العزت کے سامنے کھڑے نہیں ہوتے. ہمیں ہمیشہ دنیا داری کے اور دنیا کے پاپڑ بیلنے کے علاوہ اور کوئی سوچ ہی نہیں ہے. حکمران ہے تو وہ مال لوٹنے کے چکر میں ہے, عوام ہے تو وہ پیسہ بنانے کے چکر میں ہے, خواہ وہ چوری بنایا جائے, ہیرا پھیری کر کے بنایا جائے, کسی کی جانوں سے کھیل کر بنایا جائے.
इस मुल्क के डॉक्टर हो, सहाफ़ी हो, जज हो, वकला हो, टीचर हो, उलमा कराम हो, बिजनेसमैन हो, दुकानदार हो, इवन के जो सबसे नीचे मजदूर है, वो सब बेईमान के बेईमान हैं और इन बेईमानियों का खमियाजा आज हम भुगत रहे हैं। मेरा लफ्ज किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे, अगर आप चाहते हैं कि आप और आपकी नस्लें इस मुल्क में इज्जत के साथ रह सकें और अपने अल्लाह के हजूर रोज़े क़यामत जाके सुरखरू हो सके, तो अपना अपना सबको किबला दुरुस्त करना होगा। वरना ये मैं वाज़े आपको बता रहा हूं कि मैं खुद नहायत गुनाहगार इंसान हूं, लेकिन मुझे यूं लगता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से ये हमें निशानियां दी जा रही हैं कि इंसान के बच्चे बन जाओ, वरना वही होगा जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में अल्लाह रब्बुल इज्जत को जब जोश आया तो उन्होंने कहा मूसा अब इसको गर्क कर दो, ऐसी बस्तियों को गर्क कर दो। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत से सवाल किया कि अल्लाह इसमें तो बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो नेक पाक हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि अजाब शुरू उनसे करो जो नेक पाक है, इसलिए कि उन्होंने मेरा पैगाम उन बदकारों तक नहीं पहुंचाया, उन बदकारों को नहीं समझाया, लिहाजा मुझे उनकी नमाजें, तस्बीहां, रोजे, हज नहीं चाहिए। मैंने इनको आला अशरफुल मखलूक पैदा करके भेजा था इसलिए कि सिराते मुस्तकीम के रास्ते पर चले, मगर किसी ने ये जिम्मेदारी नहीं ली। हर कोई अपनी अपनी तमाशबीनियों में, अपनी चोरा चिकारियों में लगे रहे और उसका आखिर अंजाम ये हुआ जो पाकिस्तान का होता जा रहा है। तो खुदारा अपना किबला दुरुस्त कीजिए, तब तक के लिए दीजिए मुझे और राना इमरान शम्स साहब को इजाजत। वक्त की कमी की वजह से हमने प्रोग्राम को शॉर्ट किया। मिलते हैं एक नए प्रोग्राम के साथ। अल्लाह हाफिज।